अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, मैं एडवोकेट मोहम्मद अल्ताफ़ अहमद AB न्यूज़ उर्दू में आप सबका दिल की अताह गहराइयों से इस्तक़बाल करता हूँ। तो आइए हम आपको करते हैं कुछ अहम ख़बरों से बाखबर। सबसे पहले आज की शेह सुर्खियाँ। आज़ादी का अमृत महोत्सव, पुलिस कमिश्नरेट करीमनगर में शजरकारी प्रोग्राम का इनेकाद। 14 अगस्त को इदारा अदब इस्लामी करीमनगर का मुशायरा। हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों की एक झलक। ब्रदरान वतन में इस्लाम के मुताल्लिक़ गलतफहमियों का इज़ाला वक्त का अहम तकाज़ा। SIO। आज MSET नताइज का ऐलान। रियासती काबीना के इजलास के अहम फैसले। BJP कायदीन का दौरे दारुल उलूम देवबंद। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आप जानते हैं कि उर्दू ज़बान किसी ख़ास मसलक या मज़हब की नहीं है, लेकिन ये हम सब की ज़िम्मेदारी है कि हम इसकी बक़ा के लिए कोशिश करें। और अगर आपको यूँ लगे कि AB न्यूज़ उर्दू किसी भी ज़ाविये से उर्दू की खिदमत में लगा हुआ है, तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब और शेयर के ज़रिए अपनी कीमती राय से हमको आगाह करें। तो आइए बढ़ते हैं ख़बरों की जानिब। पुलिस ओहदेदारों ने पुलिस कमिश्नरेट के अहाते में शजरकारी अंजाम दी। तफसीलात के मुताबिक 75वीं यौम आज़ादी तकारीब के पेश नज़र बरोज़ जुमेरात करीमनगर पुलिस कमिश्नरेट के अहाते में शजरकारी प्रोग्राम का इनेकाद अमल में लाया गया। पुलिस कमिश्नर सत्यनारायणा ने पौधे लगाते हुए इस प्रोग्राम का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर पुलिस कमिश्नर सत्यनारायणा ने खिताब करते हुए 75वीं यौम आज़ादी तकारीब आज़ादी का अमृत महोत्सव में तमाम से शिरकत की अपील की व नीज़ हुब्बुल वतनी के जज्बे को फ़रोग़ देते हुए मुजाहिदीन आज़ादी को खिराज अक़ीदत पेश करने की गुजारिश भी की। इस मौके पर एडिशनल DCP S श्रीनिवास, ARACP प्रताप, SPI G वेंकटेश्वरुलु, RI किरण कुमार, रमेश, जानी मियाँ और दीगर पुलिस अहदेदारों ने शिरकत की। आइए बढ़ते एक और ख़बर की जानिब के कन्वेनर मुशायरा मीर शौकत अली की तल्ला की बमुजिब इदारा अदब इस्लामी करीमनगर का खुसूसी मुशायरा बज़िमन जश्न यौम आज़ादी बतारीख़ 14 अगस्त 2022 बरोज़ इतवार बवक्त 2 बजे दिन बमकाम दफ्तर जमात इस्लामी मुकरमपुरा करीमनगर पर मुनक़िद होगा। शेख यूसुफ डायरेक्टर सुडा मुशायरे की सदारत करेंगे। मेहमान खुसूसी शोएबुल हक तालिब सदर इदारे तेलंगाना, इश्तियाक अहमद खान, इरफानुल हक रुकन हज कमेटी, साजिद फ़खरुज़्ज़मा खान, रघुनंदन प्रिंसिपल और मोहम्मद नईमुद्दीन अहमद अमीर मुकामी शिरकत करेंगे। मुशायरे में मेहमान शोरा साबिर कागज़ नगरी, रियासत अली अहरार, आसी चंपारनी, इकबाल जर्द, शोएब तालिब के अलावा मुकामी शोरा मोहम्मद शौकत, इजहार हुसैन, अरशद वारसी, मसूद अकबर, मखदूम शाकिर, फैसल वारसी, कादी शजी, अमजद सलीम मोहिन, राहुल नईम नश्तर, कदीर ताहिर कलाम पेश करेंगे। निसार अहमद परवाना, अशफाक अली वारसी, मीर आसिफ, सादत अली सिद्दीकी ने पासबान उर्दू से बपाबंदी वक्त शिरकत की ख्वाहिश की है। इसी तरह एक और ख़बर कि हिंदुस्तान की आज़ादी की एक झलक और मुसलमानों के किरदार पर एक मुख्तसर नोट AB न्यूज़ के नाजरीन के लिए पेश खिदमत है। आइए उन हस्तियों के बारे में जानें कि जिन्होंने तहरीक जंग आज़ादी में अपने सर धड़ की बाजी लगा दी। अंग्रेज़ों के खिलाफ उठने वाली पहली आवाज़ नवाब सिराजुद्दौला, शेर मैसूर टीपू सुल्तान शहीद हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी, हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस दहलवी, हज़रत सैयद अहमद शहीद, हज़रत मौलाना विलायत अली सादिक़ पूरी, अबू ज़फ़र सिराजुद्दीन, मोहम्मद बहादुर शाह ज़फ़र, अल्लामा फ़ज़लुल हक खैराबादी, शहज़ादा फ़ेरोज़ शाह, मौलवी मोहम्मद बाक़र शहीद, बेगम हज़रत महल, मौलाना अहमदुल्लाह शाह, नवाब खान बहादुर खान, अजीज़ान बाई, शाह अब्दुल क़दीर लुधियानवी, हज़रत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर, हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम नानातवी, हज़रत मौलाना रहमतुल्लाह किरानवी, हज़रत शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन, हज़रत मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी, हज़रत मौलाना रशीद अहमद गंगोही, हज़रत मौलाना अनवर शाह कश्मीरी, मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली, हज़रत मौलाना मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह सोहबानुल हिंद, मौलाना अहमद सईद दहलवी, हज़रत मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी, सैयदुल अहरार मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना हसरत मोहानी, मौलाना आरिफ हसवी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, रईसुल अहरार मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, मसीउल मलिक हकीम अजमल खान, मौलाना मजहरुल हक, मौलाना ज़फ़र अली खान, मौलाना इनायतुल्लाह खान मशरक़ी, शाह नवाज़ खान, हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद मियाँ, मौलाना मोहम्मद हिफ्ज़ुर रहमान, हज़रत मौलाना अब्दुल बारी फ़रंगी,
خان عبدالغفار خان، مفتی عتیق الرحمان عثمانی، ڈاکٹر سید محمود خان، عبدالصمد خان، رفیع احمد قدوائی، یوسف مہر علی، اشفاق اللہ خان، بیرسٹر آصف علی، حضرت مولانا عطا اللہ شاہ بخاری، مولانا خلیل الرحمان لدھیانوی، عبدالقیوم انصاری اور نور الدین جیسے کئی اور ہستیوں نے جنگ آزادی میں اپنا خون بہایا۔ ناظرین گرامی، یہ تو مسلم مجاہدین کی ایک جھلک تھی، جبکہ دہلی میں موجود انڈیا گیٹ چیخ چیخ کر اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ ہندوستان کی آزادی میں 60,000 سے زائد مسلمان ایسے ہیں کہ جن کے ناموں کو انڈیا گیٹ پر کندہ کیا گیا۔ اے بی نیوز اپنے ناظرین کی خدمت میں اسی سے متعلق 15 اگست بروز پیر بمقام نیشنل پیلس حسینی پورہ کریم نگر میں ہندوستان کے مجاہدین آزادی کی تصویری نمائش کا اہتمام کرنے جا رہا ہے۔ چنانچہ تمام ناظرین و سامعین اے بی نیوز اردو اور محبان اردو اور پاسبان اردو سے عدمن التماس ہے کہ وہ 15 اگست کی اس تصویری نمائش میں ضرور بضرور شرکت کریں اور اپنی معلومات میں اضافہ کریں۔ آئیے بڑھتے ایک اور خبر کی جانب کہ تلنگانہ ایم سیٹ امتحان کے نتائج 12 اگست یعنی آج جاری ہوں گے۔ ایم سیٹ کمیٹی نے نتائج کی اجرائی کو منظوری دے دی ہے۔ واضح ہے کہ گزشتہ ماہ 18 سے 21 تاریخ تک انجینئرنگ، 30 اور 31 تاریخ کو ایگریکلچر اور فارما ایم سیٹ امتحانات منعقد کیے گئے۔ 1,56,812 طلباء نے انجینئرنگ اور 80,000 طلباء نے ایگریکلچر اور فارما ایم سیٹ امتحان میں شرکت کی۔ امتحان کی پرائمری کی جاری کرتے ہوئے طلباء سے اعتراضات وصول کیے گئے۔ فائنل کی کے ساتھ نتائج کا تجزیہ ایم سیٹ کمیٹی کرے گی اور فیصلہ لیا جائے گا۔ وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی جمعہ 12 اگست کو 11 بجے دن نتائج کا اعلان کریں گی۔ آئیے دوستو بڑھتے ہیں اور خبر کی جانب کہ چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ کی صدارت میں منعقدہ کابینہ کے اجلاس میں کئی اہم فیصلے لیے گئے، جس میں 10 لاکھ افراد کو آسرا اسکیم کے تحت نئے پینشن دینے کو منظوری دے دی گئی ہے۔ کابینہ نے وقار آباد میں آٹو نگر کی تعمیر کے لیے 15 ایکڑ اراضی الاٹ کرنے کا فیصلہ کیا اور تانڈور مارکیٹ کمیٹی کے لیے 30 ایکڑ اراضی مختص کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ کابینہ نے چیف سیکرٹری کو ہدایت کی کہ وہ جیو 58 اور 59 کے تحت غریبوں کو اراضی پٹا تقسیم کر کے پروگرام میں صورت پیدا کریں۔ شاہ آباد میں راک پالشنگ یونٹس کے قیام کے لیے 45 ایکڑ اراضی الاٹ کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ اسی طرح ایک اور خبر کہ بحیثیت خیر امت مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ انسانوں کو اللہ کی طرف دعوت دیں۔ قرآن مجید عمدہ نصیحت اور حکمت کے ساتھ غیر مسلموں تک اسلام کی تعلیمات کو پہنچانے کا حکم دیتا ہے۔ اسی کام کو دعوت دین کہتے ہیں۔ ملک کے موجودہ حالات میں جہاں ایک طرف مختلف مذاہب کے درمیان نفرت کو عام کیا جا رہا ہے، وہیں اسلام اور مسلمانوں سے متعلق غلط فہمیوں کو بڑے پیمانے پر پھیلایا جا رہا ہے اور اسلامی شاعر اور مسلمانوں کی محترم ہستیوں کے خلاف نازیبہ الفاظ اور غلط بیانی کی جا رہی ہے۔ اسی کی تازہ مثال حکمران جماعت کے ترجمان کی جانب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کا مسئلہ ہے، جس نے دنیا بھر میں ہندوستان کے شبیہ کو خراب کیا ہے۔ اس مسئلے کی وجہ سے ایک طرف مسلمانوں کے جذبات کو تکلیف پہنچائی گئی ہے اور دوسری طرف بڑے پیمانے پر نفرت اور غلط خبروں کو عام کیا گیا۔ ایسے میں ایس آئی او کا احساس ہے کہ اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو عام کیا جائے اور بتایا جائے کہ نبی کے بارے میں جتنا معلوم کیا جائے اتنا ہی ان سے محبت میں اضافہ ہوتا جائے گا۔ اسی مقصد کے تحت اسٹوڈنٹ اسلامک آرگنائزیشن آف انڈیا نے قومی سطح پر ایک مہم کا آغاز کیا، جس کا عنوان ہے نو محمد پیس بی اپان ہم۔ اس عنوان کے تحت مختلف طریقوں سے برادران وطن تک پیغام پہنچایا جائے گا اور ان کے سامنے سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پیش کی جائے گی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ریاستی صدر ڈاکٹر طلحہ فیاض الدین نے مہم کا مقصد بتایا اور کہا کہ اس مہم کے ذریعے ہم غیر مسلم برادران وطن تک پہنچیں گے اور یہ بات بتائیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور انسانیت کے لیے نافع شخصیت ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات زندگی کے ہر شعبے میں رہنمائی کرتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس مہم کے دوران انسپائرڈ بائی محمد کے عنوان سے سیرت کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کرنے کے لیے مختلف سرگرمیاں انجام دیں گے۔ نیز اسلام میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت اور مقام کو واضح کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ بالخصوص مسلم نوجوانوں میں دعوتی جذبے کو ابھارنے کی کوشش بھی کی جائے گی۔ اسی طرح ایک اور خبر کہ بی جے پی اقلیتی سیل کے قائدین نے اقلیتی مورچے کے قومی صدر جمال صدیقی کی قیادت میں عالم اسلام کی ممتاز دینی درسگاہ دارالعلوم دیوبند پہنچ کر ادارے کے ذمہ داران سے ملاقات کی۔ اسی دوران انہوں نے حکومت ہند کی جانب سے آزادی کی 75ویں سالگرہ کے موقع پر منائے جا رہے آزادی کا امرت مہوتسو پر ہر گھر ترنگا مہم میں خصوصی تعاون کی اپیل کی اور ملک کی آزادی کی خاطر دارالعلوم دیوبند کی قربانیوں کی بھرپور ستائش بھی کی۔ اس دوران انہوں نے جامع مظاہر العلوم سہارنپور پہنچ کر آزادی کا امرت مہوتسو میں تعاون کی اپیل کی۔ بی جے پی اقلیتی مورچہ کے قومی صدر جمال صدیقی، ریاستی صدر
कंवर बासित अली और रियासती नायब सदर जावेद मलिक दारुल उलूम देवबंद पहुंचे और दारुल उलूम के मेहमान खाने में मौलाना मुनीरुद्दीन कासमी और मौलाना सलमान बिजनूरी से मुलाकात की। इसी दौरान दारुल उलूम के जिम्मेदारान को हिंदुस्तानी परचम पेश करते हुए उन्होंने आज़ादी के 75वें सालगिरह के मौके पर अमृत महोत्सव के तहत तिरंगा मुहिम को कामयाब बनाने में ताउन की अपील की। अक़लियती मोर्चा के कौमी सदर जमाल सिद्दीकी ने हुकूमत हिंद की जानिब से चलाई जा रही घर घर तिरंगा मुहिम के बारे में उलमाए कराम को बताते हुए मुल्क की आज़ादी के लिए दारुल उलूम देवबंद की कुर्बानियों की तारीफ की और कहा कि मुल्क की आज़ादी में दारुल उलूम का बुनियादी किरदार रहा है, लिहाजा तिरंगा मुहिम में भी दारुल उलूम देवबंद से भरपूर ताउन की उम्मीद की जाती है। जमाल सिद्दीकी ने दारुल उलूम की तालीमी निज़ाम की तारीफ की और कहा कि दारुल उलूम देवबंद को ऐसा निज़ाम भी करना चाहिए ताकि नौजवान यहाँ से IAS और IPS जैसे ओहदों पर फायज होने के लिए तैयार हो सकें। उन्होंने कहा कि दारुल उलूम देवबंद ने हमेशा हुब्बुल वतनी, भाईचारा और इत्तेहाद का पैगाम दिया है, ताहम दारुल उलूम के बारे में अवाम मुगालते का शिकार हैं, जिन्हें यहाँ आकर इस इदारे को देखना है और समझना चाहिए। जमाल सिद्दीकी ने कहा कि इनकी काफ़ी अरसे से दारुल उलूम देवबंद आने की ख्वाहिश थी और आज यहाँ आकर वो बहुत खुशी महसूस कर रहे हैं। आखिर में हम इस उम्मीद के साथ आपसे विदा लेते हैं कि इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी।